बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में हमारी उस दरख्वास्त पे गौर हुआ जिसमें हमने ये मुतालबा किया था कि जो स्क्रूटनी कमेटी का फ़ैसला है कि वो तमाम दस्तावेज़ात बशमूल 23 बैंक अकाउंट्स के जो कि स्टेट बैंक के ज़रिए हासिल किए गए उनको खुफिया रखा जाए। तो हमने उसके ख़िलाफ़ अपील की थी। आज प्रिलिमिनरी हेयरिंग के बाद नोटिस सर्व हुए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और जो स्क्रूटनी कमेटी है कि वो आज अपने दलाइल दें अपने दिफा में कि ये फ़ैसला क्यों ऐसा हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज उनके जो वकील थे उन्होंने ये दावा किया कि उनको नोटिस आज ही मिला है और वो इस सिलसिले में मज़ीद टाइम चाहते हैं कि वो अपनी दलाइल दे सके। स्क्रूटनी कमेटी के जो चेयरमैन हैं डायरेक्टर जनरल लॉ वो साहब हाज़िर थे। तो आज उनकी मौजूदगी में स्क्रूटनी कमेटी की जो कार्रवाई है उस हवाले से मुख्तसर बहस हुई। हमने ये पेशकश की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो हमें दिए जाएं और इंशाल्लाह हम चंद दिनों में उसकी तफसीली फॉरेंसिक एक्सरसाइज करके अपनी रिपोर्ट कमेटी को दे दें और वो फिर इसको जैसा मुनासिब समझें उस पर कार्रवाई करते हुए इलेक्शन कमीशन को ये दे दें। आज ये बड़ी दिलचस्प बात हुई कि स्क्रूटनी के जो चेयरमैन हैं उन्होंने ये कहा कि जिस तरह ये मामला चल रहा है ये शायद कभी भी मुकम्मल ना हो। ये मैं नहीं कह रहा, ये उन्होंने ख़ुद इलेक्शन कमीशन के सामने कहा। इलेक्शन कमीशन ने जो सवालात किए कमेटी से उसमें अहम तरीन सवाल ये था कि 2 जून को 2020 को इलेक्शन कमीशन ने एक ऑर्डर दिया था कि आप अपना फ़ैसला सुनाएं कमेटी को अगस्त 17 2020 तक। उन्होंने वो रिपोर्ट जमा कराई जो हमसे नहीं शेयर की गई। उस रिपोर्ट को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 27 अगस्त 2020 को मुस्तरद कर दिया और उन्होंने ये कहा कि आपने तहकीकात की नहीं है, आपने सबूत को वैलिडेट नहीं किया, आपसे जो हमने कहा था आपने हमें मायूस किया। और उसके बाद 6 हफ्ते का टाइम दिया गया। तो वो 6 हफ्ते अगस्त 27 2020 से तो क्या कई महीने गुजर चुके हैं। तो इलेक्शन कमीशन ने ये कहा है स्क्रूटनी कमेटी से कि आप एक जवाब जमा करें जिसमें आप हमें बताइए कि ये अभी तक इतनी ताख़ीर क्यों हुई है कि जब हमने आपको 6 हफ्ते दिए थे तो अभी तक ये क्यों इसमें इतनी ताख़ीर हुई है। दूसरी बात जो हमारे वकील ने बार बार कही और हमने बार बार कही कि देखिए स्क्रूटनी कमेटी 3 साल में ये ऑडिट क्यों नहीं कर सकी, ये बुनियादी सवाल है। और उसकी क्या मजबूरी है कि जब वो लिख के देते हैं कि अपने ऑर्डर शीट में कि हम ये दस्तावेज़ात इसलिए अकबर बाबर के हवाले नहीं कर रहे क्योंकि पीटीआई को एतराज़ है। तो जब जिसके ख़िलाफ़ तहकीकात हो रही हैं उसके एतराज़ात पे आप कार्रवाई करें या ना करें तो वो कैसे शफाफ हो सकता है वो अमल। ये हम पहले दिन से कह रहे हैं। ये बात भी हमने इलेक्शन कमीशन के सामने आज रखी। हमने कहा कि जब स्क्रूटनी कमेटी के पास वो विल ही नहीं है कि वो स्क्रूटनी करे तो स्क्रूटनी कैसे होगी। जब 6 बैनुल-अक़वामी अकाउंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हमने आइडेंटिफाई किए हैं अभी तक एक अकाउंट भी सामने नहीं आया, ना ही कोई कोशिश की गई है, ना ही वजारत ख़ारजा को लिखा है, ना ही सफारत खानों को लिखा है कि पीटीआई के ये अकाउंट बरामद किए जाएं। तो कार्रवाई कैसे होगी, कैसे प्रोग्रेस होगी। स्पेशल ऑडिट रिपोर्ट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने ख़ुद अपने दस्तखतों से ऑर्डर की जिसमें हमारे इल्ज़ामात शामिल हो गए, वो रिपोर्ट रिकॉर्ड का हिस्सा पड़ी है लेकिन ये उसकी तस्दीक नहीं करते जबकि ऑडिटर लाहौर में है। तो कैसे प्रोग्रेस होगी। तो हमने ये तमाम बातें इलेक्शन कमीशन के सामने दोबारा रखी और हमने ये कहा कि हम इसको डिले नहीं करना चाहते।
آپ ہمیں ریکارڈ دیجئے, ہم آپ کو چند دنوں میں اپنی تفصیلی رپورٹ بنا کے کمیٹی کو دے دیں گے اور پھر کمیٹی الیکشن کمیشن کو دے دے. دوسری بات, جیسا کہ کمیٹی کے اپنے ڈی جی لا نے کہا کہ یہ کام شاید کبھی بھی مکمل نہ ہو, تو ہم نے کہا خدا را الیکشن کمیشن کیوں نہیں یہ تمام معاملات اپنے ہاتھ میں لیتا, وہ تمام ریکارڈ کی جانچ پڑتال خود کیوں نہیں کرتا جو کہ موجود ہیں, جو کہ سامنے ہیں, اور اپنا فیصلہ کیوں نہیں سناتا, کیونکہ یہ تو ایک نہ ختم ہونے والی داستان ہے. تو اس سلسلے میں اب فیصلہ یہ ہوا کہ اسکروٹنی کمیٹی اپنا جواب داخل کرے گی الیکشن کمیشن کے سامنے, اور پاکستان تحریک انصاف بھی آ کے اگلی پیشی جو کہ 30 تاریخ کو ہے اس میں اپنا موقف سامنے رکھے گی. یہ آج کی پیش رفت ہے. دیکھیے, اگر مجھ سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ میں محدود ثبوت پہ فیصلہ کے لیے راضی ہو جاؤں تو میں نہیں ہوگا. تمام ثبوت جو موجود ہیں وہ سامنے آنے چاہیے. قوم کو پتہ چلنا چاہیے کہ یہ بینک اکاؤنٹس کس کے ہیں, اس کو ان اکاؤنٹس کو کون آپریٹ کرتا تھا, اس میں کتنے پیسے آئے. میں ان اکاؤنٹس, ان ثبوتوں کو اس کارروائی سے الگ ہرگز نہیں ہونے دوں گا. انشاءاللہ اگر مجھے ہائی کورٹ جانا پڑے, مجھے سپریم کورٹ جانا پڑے, میں تمام دستاویزات, تمام ریکارڈ پاکستان کی عوام کے سامنے رکھوں گا, کیونکہ یہ ان کا حق بنتا ہے کہ جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم امین اور صادق ہیں, جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم نے پیسوں کے معاملے میں ہم آنیسٹ ہیں, تو ان کے خلاف جو کرٹیکل ثبوت ہے اس کو ہم سے کیوں چھپایا جا رہا ہے. یہ بنیادی سوال ہے, کیونکہ میرا مقصد بڑا ہے. میرا مقصد یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ہم نے دوبارہ منظم کرنا ہے. یہ تبدیلی کی جماعت اب نہیں ہے, یہ تباہی کی جماعت بن چکی ہے. سب سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کو تباہ کیا گیا, اس کے بعد پاکستان کو ہر روز ہم تباہی کے راستے پہ چل رہے ہیں, اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے وہ اصول نہیں اپنائے جس پہ یہ پارٹی بنائی گئی تھی. میں پاکستان تحریک انصاف کو, ہم سب ساتھی مل کے ہم اس کو دوبارہ ریسلیکٹ کریں گے, ہم اس کو دوبارہ اپنے اصولوں پہ لائیں گے, ہم اس کو دوبارہ تبدیلی کی جماعت بنائیں گے. اور چاہے عمران خان اس میں رکاوٹ بنتا ہے, میں عمران خان کو بارہا یہ کہہ چکا ہوں کہ میری آپ سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. آپ نے اپنے راستے پہ چل کے ثابت کر دیا کہ آپ ناکام ہو چکے ہیں. یو ہیو ٹو گیو وے, آپ کو پیچھے ہٹنا پڑے گا. یہ پاکستان کی بات ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف کی بات ہے, یہ ہم نے مل کے بنائی تھی ایک بڑے مقصد کے لیے, اور میں کبھی بھی سرنڈر نہیں کروں گا. مجھے آپ دھمکیاں دیتے ہیں, دے دھمکیاں, مجھے آفر کرتے ہیں, کرو آفر. میں اپنے اصول پر کھڑا رہوں گا, کیونکہ یہ پاکستان کا معاملہ ہے, یہ میری ذات کا معاملہ نہیں ہے. اور یہی اصول انشاءاللہ ہم اپنائیں گے اور انشاءاللہ سرخرو ہوں گے. بہت شکریہ.